अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स और वीडियोस वो आपको पसंद आती रहें। अगर आपको कोई वीडियो पसंद आई हो तो उसको ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा क्योंकि उससे हमें बड़ी रहनुमाई मिलती है, गाइडेंस मिलती है। आज मेरे साथ एक बड़े ख़ास मेहमान हैं मेरे, और जब पिछले साल हमने एक प्रोग्राम किया था मेरे मुताबिक और हम अपनी इंडिविजुअल रेटिंग्स दे रहे थे, तो उसमें हमने इनको चुना कि जनाब ये पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा इमर्जिंग टैलेंट है एज एन एंकर। और मैं आज भी इनको कह रहा था कि अगर ये कभी किसी बड़े चैनल पे होंगे तो ये इनका कद इंशाल्लाह बहुत बड़ा हो जाएगा, अल्लाह ताला इनको मौका देगा, क्योंकि जितना टैलेंट, हुनर और जितनी तहकीक ये करते हैं अपने शो में वो कम लोगों को नसीब होती है। और जो है मुश्किल काम होता है कि आप इन्वेस्टिगेटिव शो भी करें, आप तहकीक भी करें और लोगों को नाराज़ भी ना करें, और ये बड़ा ही कमाल का काम है जो ये राइस साकिब हमारे साथ हैं और ये बड़े हुनरमंदी से वो काम करते हैं। आपको मैं बताऊं कि कुछ महीनों से एक स्टोरी चल रही है दो दोस्तों की, दो ख़वातीन की, हरीम शाह और सुंदर खटक की। ये तो उनके असली नाम नहीं है, बहरहाल उनके असली नाम तो और है, और अब तो सारों को पता भी चल गया होगा कि ये फेक नामों से ऑपरेट कर रही है, क्योंकि उनके शनाख्ती कार्ड सुना एक बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत ने, खातून ने लीक कर दिए थे सोशल मीडिया पे, क्योंकि उन्होंने उनको तड़ियाँ देना शुरू हो गई कि हम तुम्हारे ऊपर आ रहे हैं। बहरहाल हमने इन अ नटशेल, जो मैं पहले अपने एक वीडियो में बता चुका हूँ कि उनके वो पुलिस रिपोर्ट की, FIA में रिपोर्ट की, कोर्ट में भी गए, लेकिन हर तरफ से आगे रुकावट। और पहले तो मैं एक वज़ीर के ऊपर शक करता था कि एक सूबाई वज़ीर है कि वो इसके ज़िम्मेदार है, लेकिन वो एक हद तक ज़िम्मेदार ज़रूर है क्योंकि उन्होंने इनको बाकी लोगों से इंट्रोड्यूस कराया। और अब पता ये चल रहा है कि इस गंगा में तो सब नहा रहे हैं। ये तो वो प्रसाद है कि जो मंदिर में जाने वाला हर आदमी जो है वो, मैं अब क्या अल्फाज कहूँ, मेरे पास अल्फाज की कमी है आज। और मैं चाहता हूं कि आज मेरे मेहमान जो हैं वो ज़्यादा बात करें और मैं कम बात करूं, क्योंकि इन्होंने ना सिर्फ उनका तफसीली इंटरव्यू किया, लेकिन क्योंकि मेरी तो उनसे आज तक मुलाकात नहीं हुई, ना मेरी कभी उनसे बात हुई, ना मुलाकात हुई, ना कोई मैसेज एक्सचेंज हुआ। हाँ, उनके मुझे ज़रूर मैसेजेस आए, वो अल्लाह का शुक्र है कि यानी बस अल्लाह ने जिसको बचाना होता है वो बचा लेता है। तो वरना अभी तक पता नहीं जितनी बाकी लोगों की फिल्में उनके पास है तो पता नहीं मेरा क्या होता। तो अल्लाह रहम करे बस। तो बुरे वक्त से डरना चाहिए, आदमी को पनाह मांगनी चाहिए, क्योंकि आप जितना मर्जी कहें कि मैं सही हूँ और मैं अच्छा हूँ, तो जब खुदा न खास्ता आजमाइश की घड़ी होती है ना, फिर वो बड़े बड़ों को अपने साथ बहा के ले जाती है। तो अल्लाह ताला से सिर्फ जो मैंने सीखा है वो ये है कि रहम की अपील करनी चाहिए और अल्लाह ताला से सिर्फ इस्तग़फ़ार पढ़ के माफ़ी मांगनी चाहिए। आपके ख्याल में आप गुनाहगार हैं या नहीं हैं, लेकिन ये तो अल्लाह ताला जानता है कि वो आपके कौन कौन सी चीज़ों पे उसने ऐबों पे पर्दा डाला है। बट राइस साकिब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और 2-3 दिन से हमारे सितारे नहीं मिल रहे थे, हम कोशिश कर रहे थे और आपने बड़ी मेहनत भी की, लेकिन आपने देखा है कि हम ज़रा फंसे हुए थे कुछ चीज़ों में। सबसे इम्पोर्टेंट बात तो यह है कि आपने जब इन दोनों का इंटरव्यू किया तो आपकी फर्स्ट फीलिंग या फाइंडिंग क्या थी? सर, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। अच्छा, पहली फीलिंग ये थी कि जो मेरा पहला सवाल भी था कि एक वेरी एवरेज बैकग्राउंड का बंदा उठ के बड़ा लेविश लाइफस्टाइल मेंटेन कैसे कर रहा है, एंड दैट वाज व्हिच ड्रू माय अटेंशन कि कुछ पीछे चल रहा है। जब उसको मैं पहली दफ़ा मैं दोनों ख़वातीन से मिला हूँ, मेरे ये चैनल में आई एंड स्टूडियो जब तशरीफ़ लाई दोनों, तो जो उनका प्रोटोकॉल था ना, एक बड़ी जीप और 7 बंदे हैं जो दरवाज़ा खोल रहे हैं गाड़ी का, एंड बड़ी अच्छी वार्डरोब है, बड़े एक्सपेंसिव क्लोथिंग है, तो वहाँ से आइडिया हो जाता था कि यार पीछे कुछ और चल रहा है। लेकिन मैंने पहले बहुत सारी चीज़ें डिग आउट कर ली हुई थी कि कहाँ से क्या क्या चल रहा है। और ऑफ द रिकॉर्ड हरीम ने मुझे बताया था कि जी फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर हैं, हमारे बारे में कुछ भी ज़ुबान इस्तेमाल करें, लेकिन हमारा जॉब का, हमारे ब्लड वैल्यूज़ का एक डायग्राम है, हम उससे गिरेंगे नहीं अखलाक से। तो मेरा चौहान साहब से जी 7 साल पुराना ताल्लुक है। दैट वाज आई ओपनर फॉर मी। चौहान साहब क्या उससे सब्जियां खरीदते थे, क्या करते थे? अब वो क्या ताल्लुक है वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, एवरीबॉडी नोज ना, उसमें डिटेल में बताया कुछ। जी यस दैट इज ऑन रिकॉर्ड, मेरे पास है वो कि व्हेन हरीम इज क्लेमिंग कि जी मैं तो चौहान को 7 साल थे, शी वाज वेरी फ्रैंक, व्हेन मैं चौहान साहब कहता था वो आगे से चौहान कहती थी। सो जिस तरह बड़े क्लोज और बड़े फ्रैंक दोस्त होते हैं। शुक्र करें उसने फीजू नहीं कह दिया। हां, शुक्र है आप वो तो कह सकती है, वो कुछ भी कह सकती है। कह सकती है।
اب جی وہ وہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے. اب اس کو ڈگ آؤٹ کرتا آتا ہوں رائٹ لیفٹ پی ٹی آئی کے لوگوں کو کال کرنی, کچھ رپورٹرز کو کال کرنی, جو جس ایریا میں یہ لوگ رہتے تھے, لاہور میں جس ایریا سے رہتے تھے, وہاں سے میں نے ڈگ آؤٹ کرنا سٹارٹ کیا. تو پتہ یہ چلا کہ جی جتنے بگ نیمز آ رہے تھے سٹوری کے اندر, ان سب سے انٹروڈیوس کروانے والے ان کو فیاض الحسن چوہان صاحب تھے. تب تو یہ گورنمنٹ میں بھی نہیں تھے, پی ٹی آئی کے ایک ایکٹیوسٹ تھے, ایک ورکر تھے یا لیڈر کہہ لیجیے. تو فیاض الحسن چوہان صاحب ان کو ہر جگہ بھیجتے تھے, فون کرنا, لیٹ سے میرا آپ سے تعلق ہے, میرا شیخ صاحب سے تعلق, کسی دوست سے تعلق ہے, تو آپ پہلے کال کر دیتے ہیں, یار میرا فلاں گیسٹ آ رہا ہے, ذرا اکوموڈیٹ کرنا. اب وہ جب گیسٹ انٹروڈیوس کرواتے وہ گیسٹ سارا کچھ ریکارڈ بھی کر رہا تھا. لیکن بدقسمتی چوہان کے ساتھ یہ ہوئی, شریف آدمی کے ساتھ, کہ اس کو یہ پتا نہیں تھا. شریف آدمی میں یہی کہوں گا, خدا کو حاضر ناظر جان, میں پھر سے یہی کہوں گا کہ میں اخلاق سے نہیں گروں گا, میں نہیں اخلاق سے کروں گا. تو آدمی کہہ دے نا, یہ آدمی کہنا بھی ویسے انجسٹیفائڈ تھا, لیکن چلیں آپ کہہ رہے ہیں تو چوہان بیچارہ خود بھی ریکارڈ ہو رہا تھا, جو وہ انسٹرکشنز دے رہا تھا تھرو آؤٹ. یہ ایک ویڈیو جو لیک ہوئی ہے فیاض الحسن چوہان کی, ان کے ساتھ یہ ایک ویڈیو نہیں ہے, اس میں بہت ساری انسٹرکشنز لوگوں کے بارے میں بھی ہیں. اور میں آپ کے شو میں بتا رہا ہوں کہ ہمارے ایک بڑے سینئر منسٹر ہیں, آپ کو ٹیلی ویژن پہ روز نظر آتے ہیں, بڑا شور شرابہ مچاتے ہیں. پہلے مرکز میں انفارمیشن منسٹر تھے فواد چودھری صاحب. حریم کا اور سندل کا کلیم یہ ہے کہ ان کے پاس فواد چودھری کی بے تحاشا ویڈیوز ہیں. ویڈیوز جی, تو ویڈیوز تو آپ کی بھی ہو سکتی ہے, میری بھی ہو سکتی ہے. میری اللہ کبھی نہ کرے وہ جو ویڈیوز مبشر صاحب آپ کی اور میری کسی کے پاس ہو, اللہ کبھی نہ کرے. ایسی ویڈیوز یٹ اگین آئی ایم کوٹنگ, اللہ کبھی نہ کرے کہ ویڈیو آپ کی, میری یا کسی بھی شریف آدمی کی, آمین وہ کسی بھی, لیکن کیا اخلاق سے گری ہوئی اخلاق سے گری ہوئی ویڈیوز ہیں, اور فواد چودھری کی ہیں. پھر کہہ رہا ہوں, مجھے دیٹ واز آئی اوپنر فار می, مجھے شوق میں چلا گیا جب تک وہ دیکھی نہیں ہے. آپ نے دیکھی ہے؟ جی, مجھے میرے تک وہ آئی ویڈیوز. اس کے بعد آگے کیا ہوتا ہے, ایک خاتون وزیر ہیں جس کا آپ نے بھی اوپننگ میں بتایا, انہوں نے ان کی پرسنل ڈیٹیلز لیک کی ہیں. اب میں نے اس کے تھوڑا سا اور ڈگ آؤٹ کیا کہ یار پرسنل ڈیٹیلز آپ کتنا کسی کے, آپ ان کے آئی ڈی کارڈ, پاسپورٹ, ان کی فیملی کے بارے میں کیوں لیک کرو گے. تو پتہ یہ چلتا ہے کہ جی ان خاتون وزیر کے بھی بہت ساری ویڈیوز ان کے پاس ہیں, حریم کے اور سندل کے پاس ہے. اور یہ سٹوری یہاں پہ ختم میں نے کہا نا پرساد پتہ نہیں کون کون کھا رہا ہے. یہ بہت پرانی سٹوری چلتی آ رہی تھی, یہ کوئی 4-5 سال سے یہ لوگ مواد اکٹھا کرتے آ رہے تھے, اور امیجن کیجئے کوئی 4-5 سال وہ انہوں نے ڈائجسٹ کیا اس کو پراپرلی, وہ پکایا ہے. یعنی اس کا مطلب پکی ہوئی ہیں. یس, they were professionals and then they released every single video slowly. ابھی تو نہیں کی انہوں نے ریلیز, جو آپ ویڈیوز ان کا وہ آ جائیں گی, وہ بہت جلدی آنے والی ہیں. اچھا. اس میں بہت ساری پاورز ہیں جو ایکٹیویٹ ہیں اس ٹائم پہ کہ نہیں آنی چاہیے ویڈیوز, نہیں آنی چاہیے. اور پھر ایک کیمپین پی ٹی آئی نے ود ان پی ٹی آئی لانچ کر دیا کہ یار اگر ویڈیوز آ بھی جاتی ہیں تو کیا ڈیمیج کریں گے. اب میں نے اس پہ آگے سے کامنٹ یہ کیا, میں نے کہا کہ اگر آپ کے اخلاقیات کا یہ لیول ہے کہ اس طرح کی ویڈیو آنے کے بعد بھی آپ کے وزراء اور آپ کے لیڈرز ڈیمیج نہیں ہوتے, تو اس ملک کا اللہ حافظ ہے کہ اس ملک میں رہتے ہوئے کچھ بھی ہو جائے ڈیمیج نہیں ہو رہا بندہ. اب فیاض الحسن چوہان پہ واپس آتے ہیں, جو آپ کر میرے بارے میں القابات ہمیں دیے گئے, اس کی سٹوری بھی تھوڑی سی اور ہے. اس میں ایک اور خبر دے دیتا ہوں آپ کو کہ ہماری ایک سٹیج کی ایکٹریس ہوا کرتی تھی, اب وہ سٹیج انہوں نے چھوڑ دیا ریسنٹلی, 1.5 سال پہلے چھوڑ دیا. چودھری میں صرف بتاؤں گا, باقی لوگ بہت جانتے ہیں, بہت خوبصورت ایکٹریس ہے, بہت سارے فینز ہیں. ایکٹریس خوبصورت ہے کہ دیکھنے میں خوبصورت ہے؟ ایکٹریس بہت خوبصورت ہے اور دیکھنے میں بھی بہت خوبصورت. اچھا پھر ٹھیک ہے. آج کل فیاض الحسن چوہان صاحب کا ان کے ساتھ افیئر ہے. اوہو, اب افیئر تو ہم کیسے پروف کریں گے یار؟ وہ پروف میں کر دوں گا آپ کو. میرے پاس ان کے گھر کی آتے جاتے اکٹھے گاڑی میں سفر کرتے ہوئے کہ ان خاتون کی ایک جیپ چوہان صاحب استعمال کرتے کی ساری فوٹیجز دیتا ہوں. اوکے, چوہان صاحب آپ تو چھپے رستم نکلے ہیں, اسی لیے آپ کلچر کا پورٹ فولیو اتنی تڑپ کے مانگتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, اسی طرف میں آ رہا تھا. اب یہ ہوا یہ چوہان صاحب کے ساتھ کہ پی ٹی آئی کے اندر کے لوگ جو تھے, جو تھوڑی سینس رکھتے تھے, ان کو تھا کہ چوہان صاحب کلچر کا پورٹ فولیو بہت مس یوز کر رہے ہیں. اس کے مس یوز ہونے کی سب سے بڑی اتھینٹسٹی یہ ہے کہ جو الحمرا کا ان کا آفس تھا, وہاں پہ جب کوئی غیر اخلاقی سرگرمی چل رہی ہوتی تھی تو چوہان صاحب اپنے سٹاف کو باہر دربان کھڑا کر دیتے تھے کہ یار کوئی پی ٹی آئی کا بندہ آئے, کوئی افسر آئے, کوئی ملنے والا آئے تو مجھے اپڈیٹ کر دینا, مجھے الرٹ کر دینا. ایک ان کے سٹاف کے بندے نے مجھے ایک دن کال کیا, اور مجھے صاحب یقین کیجیے گا, I swear to God that man cried on the phone. وہ فون پہ رو پڑا. مجھے کہتے ہیں جی میں 18 فیاض الحسن چوہان کا سٹاف جو اس کو ملا ہوا تھا کلچر کی طرف, فون پہ رو پڑا. مجھے کہا, میں نے پریشان صاحب, میں نے کہا ہوا کیا بھائی بتائیں, why you are crying on the phone. کہتے سر میں سرکاری ملازم ہوں, میری بیٹیاں جوان ہیں, میرے سے وہ کام لیا جاتا ہے, غیر اخلاقی سرگرمیاں اندر چل رہی ہوتی ہیں اور ہمیں کہہ دیا جاتا ہے دروازے کے اوپر کھڑے ہو جو میں بتاتے رہنا. سر ہم نے اس لیے تو نوکری نہیں کی تھی, آپ کی مہربانی. اگر آپ کا کوئی ہو سکتا ہے کوئی ضروری میٹنگ ہو یار, اپنا ضروری تو نہیں ہے. بشیر صاحب میں وہاں پہ آتا جاتا ہوں, میں بڑا آتا جاتا رہا ہوں, فریکوینٹلی آتا جاتا رہا ہوں. اور پھر ایک نا پارٹی کے اندر سے آپ کو ریپوٹیشن مل جاتی ہے لوگوں کی کہ پارٹی کے اندر آپ, یہ تو پارٹی کا ہے ہی نہیں نا یار, یہ تو پیراشوٹ ہے. پیراشوٹر ہے, لیکن پارٹی کے تو لوگ بڑے اچھے ہیں, یس بڑے بڑے ریفائنڈ لوگ ہیں, بہت بہت اچھے لوگ ہیں. لیکن اس طرح کے جو اوپر سے, اس طرح آپ نے پیراشوٹر کہا, جو پیراشوٹر آئے ہیں پی ٹی آئی کا بڑا غرق دن رات کری جا رہے ہیں.
اور خان صاحب جیسے بندے جس نے اتنی محنت کی ہو, گراس روٹ لیول سے پولیٹیشین اٹھا ہو اور آسمان تک گیا, پی ایم آف پاکستان بنا ہو, آئی ونڈر تو یعنی چوہان صاحب کا مجھے تو جو پتا چلا تھا اور سی ایم او سے پتا چلا تھا کہ جی انہوں نے انفارمیشن منسٹر بننا تھا, تو انہوں نے کہا اچھا مبشر لقمان سی ایم صاحب آپ کے خلاف پروگرام کر رہا ہے نا, تو اس کو تو ہم سارٹ آؤٹ کر لیتے. اچھا میں اس کا بھی بتاتا ہوں, اس میں انہوں نے ویژن کیا بیچا تھا. انہوں نے ویژن اپنے دوستوں میں بیٹھ کے یہ بیچتے ہیں جی جب میاں اسلم اقبال انفارمیشن منسٹر بنا ہے نا, تو مبشر لقمان نے پرائم منسٹر آف پاکستان کو ریکمینڈ کیا تھا اور پرائم منسٹر نے ان کی بات مانی ہے, میرے سے پورٹ فولیو لے لیا ہے اور اس کو دے دیا. اگر آپ نے ریکمینڈ کیا بھی ہے تو بہت اچھا کیا ہے, کہ ایبل آدمی ہے, قابل آدمی ہے, اس کو میں تو کہتا ہوں ایون کہ چیف منسٹر پنجاب ہونا چاہیے تھا. چلے عثمان بزدار صاحب بنے, ہی واز لکی انف. ویسے چیف منسٹر پنجاب تو بہت بہتر بہت لوگ ہوں گے, صرف اسلم نہیں. ہاں میں نہیں پی ٹی آئی میں بڑے لوگ ہیں جو بہت بہتر چیف منسٹر بڑے قابل لوگ تھے, بہت قابل لوگ تھے, ہوتے تو شاید پنجاب کے حالات بھی اب سے بہت بہتر ہوتے. تو آپ پہ تو ان کو وہ گرج ہے کہ آپ نے ان کا وہ پورٹ فولیو کھینچا تھا, اور وہ پورٹ فولیو آپ نے اسلام اقبال آپ نے اتنی گھٹیا حرکت کرنی تھی, آپ ویسے مجھے محنت کر لیتے, میں آپ ری ریکمینڈ کر دیتے. میں ری ریکمینڈ تو نہ کرتا, لیکن کیونکہ میں غلط آدمی تو نہیں ریکمینڈ کروں گا نا. لیکن اب وہ غلط آدمی کے ساتھ ہوا کیا کہ پنجاب میں یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے, انفارمیشن اینڈ کلچر ڈپارٹمنٹ ہمیشہ اکٹھے ملتے ہیں, اکٹھے پورٹ فولیوز ایک وزیر کو ملتے ہیں. چوہان بیچارہ اتنا انفارچونیٹ ہے کہ اس کو انفارمیشن دے دیا, کلچر انہوں نے پھر نہیں دیا. اس سے پہلے کیس ہوا تھا نا, نرگس والا کیس بھی ہو گیا, بہت سارے اس طرح کے کیسز اور بھی ہیں, اور جو وقت کے ساتھ ساتھ ان کے آتے رہیں گے. ابھی تو جب بندہ پاور میں بیٹھا ہوتا ہے نا تو لوگ ڈر بھی جاتے ہیں کہ یار پاور میں ہے, وہ پاور مس یوز کرے گا, مجھے وکٹمائز کرے گا. چوہان ذرا سائڈ پہ ہوتا جائے, ذرا پاور سے آؤٹ ہوتا جائے, آپ کو سٹیج کی سٹیج کی ان ایکٹریسز کو جن کو ہراس کیا گیا, جن کو مس یوز کیا گیا, اپنی اتھارٹی کو مس یوز کیا گیا, وہ ساری کی ساری سٹوریز کھل کے سامنے آئیں گی وقت کے ساتھ ساتھ. میں بڑا اوتھینٹسٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں, بڑے کریڈیبل سورس. یار آپ تو پی ایچ ڈی نکلے ہیں فیاض الحسن چوہان پہ. میں کافی سارے ان کے وزراء پہ پی ایچ ڈی ہوں. اچھا, اور کون کون وزیر ہے جس کی ویڈیو حریم شاہ اور ان کے پاس ہے, سندل کے پاس؟ انفارچونیٹلی میری تو بہت گڈ بکس میں تھے. فواد چودھری صاحب, میں مجھے لگتا تھا قابل آدمی ہے, محنتی آدمی, محنت کرتے ہیں. فواد چودھری صاحب از ان دیٹ لسٹ. ایک وہ ہماری خاتون وزیر ہیں جن جو ہستی ہیں تو موسم اچھا ہو جاتا ہے, بارش ہو جاتی ہے, اور وہ کہتی ہیں کہ ہمارا وزیر اعظم اتنا ہینڈسم ہے, دیکھیں اللہ کا اتنا کرم ہے. کیونکہ خاتون ہے, میں ان کا نام نہیں کوٹ کرنا چاہوں گا, انہوں نے ان کی ڈیٹیلز بھی لیک آؤٹ کی. سب کچھ آپ نے کوٹ کر دیا, وہ نام میں کیا رہ گیا پیچھے یار. وہ خاتون جو اچھی پچی کرنی تھی وہ تو آپ نے کر دی. لیکن یہ حریم کا اور سندل کا کلیم ہے, اور میرے پاس وہ سارے ثبوت ہیں. دے آر کلیمنگ کہ یار ہمارے پاس انڈین. ہاں لیکن کلیم جھوٹا بھی تو ہو سکتا ہے. میرے متعلق انہوں نے کلیم کیا کہ مبشر کو ملی, مجھے تو نہیں ملی. ایک وزیر کی ویڈیوز میں نے دیکھی ہوئی ہیں, فواد والی ویڈیوز تھی, سب سین دوز. آپ نے خود دیکھی ہیں؟ یہ سب سین. فوٹو شاپ تو نہیں تھی؟ نہیں, ایڈیٹڈ آئیڈیا ہو جاتا ہے کیونکہ انہوں نے تو یہ بھی جھوٹ بولا ہے کہ مجھے جانتی ہیں, مجھے تو نہیں جانتی. لیکن وہ تو وقت کے ساتھ ثبوت آ گیا نا, پروو ہو گیا کہ نہیں جانتی ہیں. وہاں پہ میرے شو میں وہ ثابت ہو گیا, اس کے بعد بہت سارے شوز میں ثابت ہوتا رہا. اگر ایک چیز ہے تو اس کے ثبوت آ جائیں گے, اگر نہیں ہے تو اس کے بھی ثبوت آ جائیں گے. اور پھر ان کا میرے اوپر آپ کا مطلب ہے کہ فیاض الحسن چوہان نے پرائمریلی ان کو ڈالا, پلانٹ کیا گیا تھا. وہ تو آڈیو ریکارڈنگ سے آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہے نا, وہ تو پراپرلی پلانٹ کیا گیا کہ آپ جائیں, اور ان کو شاید آئیڈیا نہیں تھا کہ آپ نے اپنے وہ پلین اپنے ایسٹس میں ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو ان کے پاس ٹیکس پیئر ہوں, ٹیکس پیئر ہے. سب سے بڑا وہ ان کے پاس ایک ٹول یہ تھا کہ آپ پرائیویٹ پلین دکھا دیں گے تو لوگوں کو لگے گا یہ اتنا امیر اینکر بھی ہو سکتا ہے, حالانکہ واقعی میں پیپل آر رچ. لیکن فرق یہ ہے نا, میرا پاکستان سے باہر کوئی فلیٹ نہیں ہے, کوئی اپارٹمنٹ نہیں ہے, میرا دبئی میں کوئی نہیں ہے جو کئی لوگوں کے ہیں. مجھے تھوڑا سا ڈگ آؤٹ کریں نا, تھوڑا سا ڈگ آؤٹ کریں اس پہ. چوہان اتنی گری ہوئی حرکتیں ماضی میں کر چکا ہے کہ بس اللہ ہی بچائے کس طرح کے لوگ آپ کو بڑی دھمکیاں دے رہے ہیں. او یس, مجھے رائٹ لیفٹ سے بڑا اپروچ کیا جا رہا ہے, کریئر تباہ کر دیں گے, یہ کر دیں گے. لیکن میرا کریئر تو اوپر اللہ کے ہاتھ میں, جو اوپر بیٹھا ہر ایک کا کریئر, ہر بندے کا. میرا رازق تو اوپر بیٹھا ہوا ہے نا, وہ رائٹ لیفٹ سے ہم نوکری سے نکلوائیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. تو آج کل یہ دونوں لڑکیاں کہاں ہیں؟ آج کل جی دونوں لڑکیوں کے پاس 3-4 ڈفرینٹ کنٹریز کے وزٹ ویزاز لگے ہوئے ہیں. دبئی کا ہے, ادھر تو کسی نوجوان کو ملتا نہیں ہے ویزا یار. آذربائیجان کا ہے ان کے پاس ساؤتھ افریقہ کا ویزا ہے. دے آر شفلنگ اراؤنڈ. یار یہ تو دونوں میرے پاس نہیں ہے, میں نے لینے ہیں. دے آر شفلنگ اراؤنڈ. اور اس کے بعد اب انہوں نے کینیڈین نیشنلٹی اپلائی کر دی ہے, اینڈ دے آر ویری ہوپ فل دے ول گیٹ اٹ. اور ان کو مل بھی جائے گی اب آگے, کیونکہ وہ اتنا نیوز کا حصہ رہ چکی ہیں کہ اب وہ کہیں پہ بھی اپلائی کریں گی تو اگلے ملک کو بھی ہوگا کہ پتہ نہیں کتنی بگ گنز ہے یار, کیا کریں گے. یہ ملالہ پارٹ 2 کہیں سے نکل آیا, کیونکہ اتنی فیم ملالہ نہیں, اتنی فیم لے گی, اتنی فیم یہ لے گی, فیم کے حساب سے کرے اتنی فیم یہ لے گی. ہم نے ملالہ کو اتنا ایئر ٹائم نہیں دیا تھا پاکستانی نیوز چینل نے جتنا حریم شاہ اور سندل خٹک کو ملا. آپ ذرا اٹھا کے دیکھیے, ہیڈ لائنز میں چلیے, ہر بڑے سے بڑا ادارہ, ہر چھوٹے سے چھوٹا ادارہ, ان کی ہیڈ لائنز میں ملالہ بیچاری اتنی نہیں چلی تھی, اس نے پورے پاکستان میں نام روشن کیا. ملالہ نے تو ورلڈ میں نام کیا, پوری دنیا میں نام روشن کیا ہمارا, یہ اس سے زیادہ چل گئی. تو یہ شاید اب حریم شاہ اور سندل خٹک. اچھا یہ کینیڈا جائیں گی تو اس کے بعد یہ کہانی ختم ہو جائے گی؟ جی نہیں, اس کے بعد یہ یوٹیوب چینل بنائیں گے. اوہ آئی سی. اس میں بہت سارے انکشافات آئے دن آپ کو. تو سنے بہت ویڈیوز ہیں ان کے پاس. سرکاری ملازمین بہت سارے. ملازمین ذرا چھوٹا لفظ ہے, مجھے گریڈز میں بتائیں. 20واں 21واں گریڈ ہے.
जो पीएम सीएम ऑफिस के लेवल के मुलाजिमीन है वो बहुत सारा आपको मिलेगा उसमें आके, और उसमें एक बड़ी मेरे लिए अलार्म। नो वंडर मेरा पर्चा नहीं हो रहा, नो वंडर अपना एफआईए जो है एक्ट नहीं कर रहा मेरी रिपोर्ट के ऊपर, हालांकि मैंने डबल रिपोर्ट्स की हुई है, ऑनलाइन अलग की हुई है, खुद जाके अलग की है। इस पे मुझे आई एम नॉट टू श्योर ऑन दैट, लेकिन मेरी परसेप्शन है, हो सकता है किसी एफआईए के अफसर की भी कोई वीडियो हो सकता है, लेकिन अपना वो चले अगर ऊपर के वजीरों की हैं तो वो रुकवा सकते हैं, वो रुकवा सकते हैं, वो प्रेशराइज करते हैं। आप समझ आया कि वो जो थानेदार करने लगा था बाय द वे, वो थानेदार का तबादला हो गया। वो क्या कर सकता था बेचारा? अगर पता है थानेदार का तबादला हो गया जिसने एफआईआर वो रिपोर्ट दर्ज की थी मेरी। वो तो बड़े लोग पर्सनल हुए रहते ना उस मैटर में आके, तो कई वुजरा के घर में बैठ के मीटिंग्स होती रही हैं कि अच्छा मुबशर लुकमान पीछे पड़ गया, इतना प्रेशराइज कर रहा है। अब वो मीटिंग्स की बाद में समझ आई कि मीटिंग्स हो रही थी, सारे खुद एक दूसरे को बचा रहे थे कि समाज में सारे नंगे हैं यार, अगर तेरे साथ हो गया भाई तो मेरे साथ भी होगा, सो लेट्स अवॉइड दैट। अच्छा, तो वो यूट्यूब चैनल तो बड़ा हिट चैनल हो जाएगा। ओह ऑब्वियसली अभी यूट्यूब पे छोड़िए, वो मुझे लगता है कि बीबीसी और अल जजीरा ने किसी टाइम पे अप्रोच करना है उनको कि भाई हमें इंटरव्यू दें आप, क्योंकि जिस लेवल पे जा चुकी है। एक क्लिप जिसपे मुझे बड़ा एतराज आया उनका कि जी वो हमारे पास प्राइम मिनिस्टर की भी वीडियोस है, फिर मैंने उनसे बात की उस पर, मैंने कहा वाकई तुम लोगों के पास हैं? एंड दे सेड हमने नहीं कहा, लोगों ने हमारे नाम से फेक अकाउंट्स बना के वहां से ट्वीट कर दिया, वहां से फेसबुक कर दिया, हमारे पास वजीर आज़म इमरान खान की कोई चीज नहीं। मैंने कहा मिले हो वैसे तो मिले वो लोग काफी दफा, काफी टाइम मुलाकातें रही हैं उनकी। अब जब सारे अब नीचे वजीर जो है उनके, अगर वो उनको फिर आ रहे हैं और इंट्रोड्यूस करा रहे हैं तो जब एक वजीर प्रमोट कर रहा है प्रॉपरली, कॉल करता है अगले को कि यार ये आ रहे हैं मेरे बड़े खास गेस्ट हैं, और बड़ा उनका पोर्टफोलियो। हमारी मीडिया के भी तो कुछ लोग शामिल हैं, मीडिया के कुछ लोग शामिल हैं, लेकिन एट दिस टाइम आई थिंक मीडिया के लोग लीक आउट नहीं होंगे। वो क्यों? उसकी वजह ये है कि इनको मीडिया का बैकअप चाहिए, हरीम को और संदल को। इनको तो चाहिए कि मीडिया के लोग लीक आउट करें ना, लेकिन मीडिया पता तो चले ना कि। लेकिन यकीन मानिए इस लिस्ट में बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है, बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है। अगर ये वीडियोस एक एक करके भी रिलीज करते हैं, टेक्निकली अब वो पाकिस्तान से भाग गई हैं, पाकिस्तान दे गॉन। अच्छा, तो अब उनका खर्चा कौन दे रहा है? हाँ, अब खर्चा वो दे रहा है कि जिनकी वीडियोस हैं। ओ, वो कैश भिजवा रहे हैं, वो दुबई के होटल में जाके लोग जाते हैं, कैश दे के आते हैं। तो वो तो मिलेनियम में ठहर रही हैं और फलां होटल में ठहर रही हैं, तो टॉप नॉच होटल्स में कितने पैसे कौन? वो रोल्स रॉयस और बेंटली में सफर कर रही हैं, जो शायद पाकिस्तान में अवाम को नामों का भी नहीं पता होगा। वो उन गाड़ियों में सफर कर रही हैं, वो उन ब्रांड्स के लुई वुइटन और गुची के लिबास पहन रही हैं, वो गुची के शूज यूज कर रही हैं, क्योंकि जिन लोगों की वीडियोस हैं उन बेचारों के पास पैसा तो बहुत था, वो लूज बॉल करा बैठे हुए। अब वो अपनी वीडियोस बचाने के लिए आए दिन कुछ ना कुछ वहां भिजवा रहे हैं कि भाई मेरा नाम ना लेना, मेरा नाम ना लेना। और फिर कुछ ऐसे गुजरा है कि वो तो जिनकी मुलाकातें रही हैं माजी में, कॉल करके वेरीफाई कर रहे हैं मेरी कोई वीडियो तो नहीं है तुम्हारे पास। They call them up to verify। ये मासूमियत की भी हद है ये तो। और जब कॉल करते हैं तो ये गवाह उनको भी रिकॉर्ड करके बैठी हुई ऊपर। दो एंकर्स का मुझे पता है जिनकी अपना उनके साथ बड़ी क्लोजनेस रही है बिल्कुल। अब ये नहीं मुझे पता उनकी वीडियोस हैं कि नहीं है, लेकिन दे यूज्ड टू पार्टी, क्योंकि मैंने भी तो आखिर इन्वेस्टिगेट किया है 2 महीने में। बहुत लंबी चौड़ी लीड्स मेरे पास उनके सारे पुराने दोस्तों की भी लिस्ट है इस वक्त, उनके रिश्तेदारों की कुछ की है। मुझे ये पता है कि पहला उन्होंने फ्रॉड कहाँ पे किया और पहला छक्का किसको मारा और किस तरह अपनी एक दोस्त की तलाक भी दिलवाई उन्होंने। ये सब मेरे पास और तलाक दिलवाई, और तलाक दिलवाने में बहुत कुछ मिला, फिर फाइनेंशियली बहुत कुछ मिला वो तलाक दिलवाने में। तो बेसिकली इसका मतलब है कि अल्टीमेट यानी जो गिरी हुई और इखलाक से गिरी हुई हरकतें हैं हम वो विटनेस कर रहे हैं अनफॉर्चुनेटली। बशीर साहब हमें बड़ी तनकीद करते हैं पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट पे, पीएमएल की गवर्नमेंट पे, वो फाइनेंशियली करप्ट जरूर थे, वक्त ने साबित किया कि उनके बहुत सारे केसेस आए, लेकिन सारे मॉरली करप्ट नहीं थे। नहीं, सारे नहीं थे। हाँ, मतलब कुछ उनमें बहुत अच्छे लोग आप देखें, मैं कहता हूँ पॉलिटिशियन, आप इंशाल्लाह ये काम करेंगे ना तो आपको आहिस्ता आहिस्ता आइडिया होगा। पॉलिटिशियन के पास रास्ते नहीं होते करप्शन करने के, जो लोग समझते हैं। ठीक बात, ये करप्शन हो ही नहीं सकती जब तक ब्यूरोक्रेट साथ ना मिले। बिल्कुल ऐसे, क्योंकि द बक स्टॉप्स विद दैट पर्सन। बिल्कुल परफेक्टली, ठीक है ना। पॉलिटिशियन का साइन नहीं है, कुछ नहीं है, वो कर नहीं सकता, वो सिर्फ मेहनत कर सकता है। बिल्कुल ऐसे क्या कर दे, ब्यूरोक्रेट साथ चलेगा अपना, वो चलेगा, कट रखेगा तो आगे चलेगी, फिर आगे चल। लेकिन उस सारे टेन्योर में अगर आप देखें तो कोई ये मॉरल के ऊपर ना, मॉरल्स के ऊपर क्वेश्चन मार्क नहीं लगे पॉलिटिशियंस के। पीटीआई की या जो जिनके ऊपर लगे थे तो उनको साइडलाइन किया जाता था, साइडलाइन कर दिया जाता था, फौरी उसके ऊपर रिएक्शन आता था। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। मैं पीएम साहब से भी आपके शो के तवज्जो से, क्योंकि ये तो देखा जाता है हर जगह पे कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को चाहिए, इस मुल्क ने, इस कौम ने बड़े ख्वाब देखे हुए थे, पीटीआई की गवर्नमेंट आएगी, पाकिस्तान ट्रैक पे आएगा, हमारे हालात बेहतर होंगे। ये ख्वाब हमने कभी नहीं देखा था कि हमारे बच्चे घरों में बैठ के गैर इखलाकी वज़रा की वीडियोस और उनके ऊपर डिस्कशन सुने। हमने कभी नहीं सोचा था ये। तब आपका मतलब है कि ये दोनों लड़कियां पाकिस्तान नहीं आएंगी, कनाडा में असाइलम लेके जा रही हैं और अगले 8 से 10 दिन में जा रही हैं। ये आपने मुझे दे हैव अप्लाइड ऑलरेडी,
they have applied, they have filed their application और they are very hopeful कि 2 weeks के अंदर उनकी और उनका तो ये क्लेम है कि हमें कुछ पाकिस्तानी वजीरों ने सीआईडी दुबई को हमारे पीछे लगा जी दिया। बिल्कुल लगाया। यही वजह है कि दे फ्लू दुबई, वहां से अजरबैजान चले गए थे ये लोग फ्लाई करके। लेकिन अब मजे की बात यह है कि दुबई में भी जाके दे हैव मेड दैट मच कनेक्शंस कि उनको दुबई में भी सेफ है। वो उन्होंने बड़े अच्छे कनेक्शन वहां पे, वो शेख साहब उनके जी वहां पे बहुत अच्छे कनेक्शंस बना लिए उन्होंने। एक कंपनी है उसमें वो अकॉर्डिंग टू देम के पीआर की नौकरी कर रही है, पब्लिक रिलेशंस की नौकरी कर रही है। रिलेशंस तो ठीक है, पब्लिक का पता नहीं है तो वो नौकरी कर रही है, लेकिन उन्होंने वहां पे भी जाके कॉन्टेक्ट्स अपने बना लिए। और लेकिन एट द सेम टाइम थ्रेट्स उनको बहुत ज्यादा है। हमारे वो वज़रा जिनकी वीडियोस हैं, खातून वजीर, मर्द वजीर सारों की जिनकी वीडियोस हैं, उनकी तरफ से थ्रेट्स बहुत ज्यादा है। और वो थ्रेट्स इनको ही नहीं, इनकी फैमिलीज को भी हैं। तो अब दौलत कितनी बना ली है? बशीर साहब, दौलत मैं अपना बता सकता हूं कि मैं पहले अपने शो में भी ये चीज़ कोट की थी मैंने कि जितनी मेरे अल्लाह के ज़ात का बड़ा शुक्र है, मेरी फैमिली की तरफ से मैंने बहुत कुछ इनहेरिट किया है। फिर जितना मैंने काम किया है ना, उसमें जो सारा कुछ मिला के इन खवातीन ने 1 साल में उससे ज़्यादा बना लिया हुआ, उससे डेफिनेटली छोड़े अपना काम शाम, हम भी जो है मैंने यही कहा था, टिकटॉक पे आ जाते हैं, टिकटॉक पे आ जाते हैं, अपना ये करें टिकटॉक। तो इसका मतलब है अनकरीब पाकिस्तान में एक यूट्यूब चैनल बहुत ज्यादा पॉपुलर होने वाला है। ओ यस वो आए दिन ब्रेकिंग दिया करेगा, हर गुजरते दिन एक वीडियो आया करेगी, वो ब्रेकिंग हुआ करेगी, धमाका हुआ करेगा। उसको कैसे रोकेंगे ये लोग? नहीं रोक सकते। इसमें से और यही है, क्या आर दे बेंट ऑन रिलीजिंग देम? ओ यस दे आर। उनका एक चीज स्टांस है कि वो कहती हैं कि अगर हमें तरला मिन्नत कर लेते, रिक्वेस्ट करते तो हम शायद बाज आ जाते। ये लोग हमें थ्रेट कर रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं। तो अगर धमकियां देंगे तो वी आर नॉट गोइंग टू बेंड डाउन नाउ, वी गोना गो अहेड। तो वो एक जंग छिड़ गई है अब आके ना, उसमें हरीम शाह वर्सेस पीटीआई वर्सेस ब्यूरोक्रेसी। वो जंग जो छिड़ी है वो अभी चलेगी, आने वाले दिनों में चलेगी। तो मदद ने लोगों को यार, और लोग नजर नहीं आए थे, एक ही बंदे के पास सबने जाना था। बशीर साहब रेकमेंड ही बहुत अच्छा था ना उनका, उनकी रेकमेंडेशन बहुत स्ट्रांग होती थी ना पीछे से। Rai Saqib, thank you very much for Thank you for joining having us and giving this inside scoop and huge details। और मुझे नहीं पता था इन बातों का, and I'm sure बहुत लोगों को भी नहीं पता था। और लेकिन जो मुझे पता है वो ये है कि पहले दिन मैंने जब पर्चे की दरखास्त दी थी थाने में, तो मैंने उसमें फयाजुल हसन चौहान का नाम लिखवाया था, क्योंकि वो मुझे पता था कि वो आई कहाँ से, किसने उनको वहाँ पे प्लांट किया। और रीज़न आज आपको बता दिया कि मियां असलम की जो अपॉइंटमेंट ऑफ पोर्टफोलियो थी वो उसका रीज़न और वजह बनी। बट चौहान साहब, आपकी वीडियो आए ना आए, द स्टोरी डज नॉट एंड हियर। खरा सच एंड यू विल हैव अ शो डाउन वन डे वेरी सून। Until the next time, Allah Hafiz।